नाजरीन आदाब। मौरख़ा 26 जुलाई 2023 मुताबिक 7 मुहर्रम उल हराम 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। इंडिया ब्लॉक के अपोजिशन अरकान पार्लियामेंट ने मंगल को कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे के चैम्बर में मणिपुर तशद्दुद पर पार्लियामेंट में हुकूमत को घेरने की हिकमत अमली तैयार करने के लिए इजलास में शिरकत की और दोनों ऐवानों में वजीर आजम नरेंद्र मोदी के जामे बयान के अपने मुतालबे को दोहराया। अपोजिशन इत्तेहाद इंडिया की जमातों ने लोकसभा में हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने का फैसला किया है। खड़गे के कमरे में मुनक़िदा इजलास में आरजेडी, आम आदमी पार्टी, तृणमूल कांग्रेस और दीगर पार्टियों के लीडरों ने शिरकत की और यह कहा कि यह वाहिद पार्लिमानी तरीका है जो हमारे पास वजीर आजम को मणिपुर की सूरत हाल पर बयान देने पर मजबूर करने के लिए दस्तयाब है। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने मंगल को राज्यसभा में कायद हस्ब इख्तिलाफ मल्लिकार्जुन खड़गे और लोकसभा में कांग्रेस के लीडर अधीर रंजन चौधरी को खत लिखकर मणिपुर की सूरत हाल पर बहस में उनका ताउन मांगा है ताकि हुक्मरान पार्टी और अपोजिशन के दरमियान मणिपुर की सूरत हाल पर बहस को खत्म करने की कोशिश की जा सके। वजीर दाखिला ने दोनों लीडरों को अलग अलग खतूत पे कहा है कि हुकूमत मणिपुर के मसले पर बातचीत के लिए तैयार है और उम्मीद करती है कि हर कोई पार्टी सियासत से बालातर होकर इस मसले पर ताउन करेगी। उन्होंने कहा कि यह एक अहम मसला है और उम्मीद जाहिर की कि तमाम फरीक तातुल को हल करने में ताउन करेंगे। मरकजी काबीना ने मंगल को दिल्ली ऑर्डिनेंस की जगह एक बिल लाने की तजवीज़ को मंजूरी दे दी। हुकूमत इस बिल को मानसून इजलास में ही पार्लियामेंट में पेश कर सकती है। बता दें कि इस ऑर्डिनेंस को लेकर दिल्ली की आम आदमी पार्टी हुकूमत और मरकजी हुकूमत के दरमियान तवील अरसे से तनाज़ा चल रहा है। अहम बात यह है कि अफसरान के ट्रांसफर पोस्टिंग के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली हुकूमत के ऑर्डिनेंस पर रोक लगाने की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ज्ञानवापी मस्जिद और विश्वेश्वर मंदिर तनाज़ा मामले में दायर मुतअद्दिद मुकदमों के जवाब पर समाअत करते हुए अपना फैसला महफूज कर लिया है। वहीं चीफ जस्टिस की बेंच ने जिला अदालत के जरिए मस्जिद अहाते के ASI सर्वे के आर्डर के खिलाफ मसाजिद इंतजामिया कमेटी की जानिब से दाखिल अर्जी पर भी समाअत की। मामले की अगली समाअत कल भी होगी। ज्ञानवापी से जुड़े मामलों की समाअत जस्टिस प्रकाश पांड्या की अदालत में मंगल को हुई। सर्वे और सिविल मुकदमे के जवाब को चैलेंज करने वाली अर्जियों पर भी समाअत हुई। सिविल मुकदमे के जवाब पर हाई कोर्ट ने अपना फैसला महफूज कर लिया है। अब 28 अगस्त को अदालत अपना फैसला सुनाएगी। हुकूमत हिंद ने स्टूडेंट्स इस्लामिक मूवमेंट ऑफ इंडिया यानी सिमी को ममनुआ तंजीमों की फहरिस्त में शामिल कर रखा है। इस तंजीम पर से पाबंदी हटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक अर्जी दाखिल की गई है, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में दाखिल किसी भी अर्जी पर फौरी समाअत से इनकार कर दिया। अर्जी दहिंदा से सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अभी आईनी बेंच में आर्टिकल 370 पर समाअत शुरू हो रही है। जब इस पर समाअत खत्म हो जाए तो इन सब पर गौर किया जाएगा। जस्टिस SK कौल और जस्टिस सुधांशु धोलिया की बेंच को आज अर्जी दहिंदा के वकील ने बताया कि मामला 18 जनवरी को समाअत के लिए आया था और तब से इसकी लिस्टिंग नहीं हुई है। वकील के इस बयान के बाद बेंच ने वाज़ेह लफ्जों में सिमी पर लगी पाबंदी के खिलाफ दाखिल अर्जी पर फौरी समाअत से इनकार कर दिया। अवधनामा के जहानुमा सफ़े के मुताबिक बरतानिया में मुसलमान मुबल्लिग अंजुम चौधरी पर लंदन की मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने दहशतगर्दी के 3 जराइम का इल्ज़ाम आयद किया है। रिपोर्ट के मुताबिक 56 साला अंजुम चौधरी को एक कलअदम तंजीम से ताल्लुक़ रखने, उसकी हौसला अफजाई के लिए इजलासों से खिताब करने और एक दहशतगर्द तंजीम को हिदायत देने के इल्ज़ामात का सामना है। इसके अलावा एक 28 साला कैनेडियन शहरी खालिद हुसैन को भी एक कलअदम तंजीम की रुकनियत के इल्ज़ाम के बाद हिरासत में रखने का हुक्म दिया गया है। दोनों को लंदन में वेस्टमिनिस्टर मजिस्ट्रेट कोर्ट में अलहदा पेश किया गया, जहां उनके खिलाफ फौजदारी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। तौहीद इलेक्शन कमीशन केस में साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान पेश हो गए। इलेक्शन कमीशन ने फर्द जुर्म आयद करने की तारीख भी 2 अगस्त मुकर्रर कर दी है। इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से इमरान खान की वारंट गिरफ्तारी की तामील की रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन को पेश की गई। इलेक्शन कमीशन ने केस की समाअत 2 अगस्त तक मुलतवी कर दी। ख्याल है कि इलेक्शन कमीशन ने तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को आज गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दिया था और कहा था कि IG इस्लामाबाद चेयरमैन तहरीक इंसाफ को गिरफ्तार करके इलेक्शन कमीशन में मंगल की सुबह 10 बजे तक पेश करें। स्वीडन में 2 बार कुरान पाक को जलाने की नापाक जसारत करने वाले सेल्वान मोमिका की एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें रेस्टोरेंट का मालिक मलऊन को बाहर निकाल रहा है। रेस्टोरेंट का मालिक एक ईसाई है, लेकिन वो मलऊन सेल्वान मोमिका को इल्हामी किताब की बेहुरमती करने पर अपने रेस्टोरेंट में जगह देने को तैयार नहीं। वीडियो में देखा जा सकता है कि रेस्टोरेंट के मालिक ने सेल्वान मोमिका को खाने पीने की कोई भी शय देने से इनकार कर दिया और उसे बाहर निकल जाने को कहा और सेल्वान मोमिका की एक न सुनी। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो सारिफीन ने रेस्टोरेंट के मालिक के जज्बे की तारीफ करते
ہوئے لکھا کہ دوسروں کے مذہب کی توہین کرنے والے ایسے ہی سلوک کے مستحق ہیں۔ یوکرین کی نیٹو میں شمولیت کے بارے میں مغربی ممالک نے یوکرین کے صدر زیلنسکی کو لال جھنڈی دکھا دی ہے۔ گزشتہ 11 اور 12 جولائی کو نیٹو کے سربراہی اجلاس کے موقع پر اس تنظیم کے سیکریٹری جنرل اسٹولٹنبرگ نے کہا تھا کہ یوکرین کو اس وقت رکنیت دی جائے گی جب تمام ارکان اور اتحادیوں کی رضامندی حاصل ہو اور ہمارے تمام مطالبات بھی پورے ہو چکے ہوں۔ قابل ذکر ہے کہ نیٹو کے ارکان نے اس سے پہلے ہی وضاحت کر دی تھی کہ جب تک جنگ جاری رہے گی اس وقت تک یوکرین کی نیٹو میں شمولیت کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، لیکن یوکرین کے صدر زیلنسکی موجودہ صورتحال سے فائدہ اٹھا کر لگاتار اس کوشش میں ہیں کہ جنگ کے دوران ہی نیٹو میں ان کے ملک کو رکنیت مل جائے۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق غاصب صہیونی پارلیمنٹ نے متنازعہ عدالتی اصلاحات ترمیمی بل منظور کر لیا۔ ترمیمی بل کی منظوری سے سپریم کورٹ کے چند اختیارات کو محدود کر دیا گیا ہے۔ اسرائیلی اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے متنازعہ بل کی منظوری کے خلاف ملک گیر احتجاج اور بھوک ہڑتال کا اعلان کیا گیا ہے۔ صہیونی ڈاکٹروں نے بھی 24 گھنٹے کی ہڑتال کا اعلان کیا ہے۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ وہ جمہوریت کو بچانے کے لیے سڑکوں پر نکلے ہیں، جبکہ اسرائیلی فوج کے لگ بھگ 1142 ریزرو اہلکاروں نے عدالتی اصلاحات بل منظور ہونے کی صورت میں رضاکارانہ خدمات سے سبکدوش ہونے کی دھمکی دے دی ہے۔ خیال ہے کہ عدالتی اصلاحات سے متعلق ترمیم بل پر حکومت کو شدید عوامی مزاحمت کا سامنا ہے اور مختلف شہروں میں مظاہرے کیے جا رہے ہیں اور ریلیاں بھی نکالی جا رہی ہیں۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے منگل کو نیشنل ڈیزاسٹر رسپانس فورس اور اسٹیٹ ڈیزاسٹر رسپانس فورس کے درمیان باہمی تال میل کے ساتھ ریاست میں ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے کاموں کو مزید مؤثر بنانے کی جاری کوششوں کا جائزہ لیا اور ضروری رہنما خطوط بھی دیے۔ انہوں نے کہا کہ ریاست میں ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے کام میں لگے اہلکاروں کی بہتر تربیت کے لیے ایک مرکز کا قیام ضروری ہے، اس سلسلے میں ضروری کارروائی کی جائے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ بارش کے موسم میں آسمانی بجلی گرنے سے ہونے والے جانی نقصان کو کم کرنا ایک بڑا چیلنج ہے، اسے ہر قیمت پر روکنا ہوگا اور یہ ٹیکنالوجی کی مدد سے ہی ممکن ہے۔ اس سمت میں بغیر کسی تاخیر کے مؤثر کوششیں کی جانی چاہیے۔ تمام اپوزیشن پارٹیوں کے اتحاد انڈیا کے قائدین نومبر دسمبر میں یوپی میں جمع ہوں گے۔ میٹنگ کے لیے شہر کا انتخاب ابھی طے نہیں ہوا ہے، لیکن اس کی میزبانی کی ذمہ داری سماجوادیوں کے کندھوں پر طے سمجھی جا رہی ہے۔ جون میں جے پی تحریک کے گڑھ پٹنہ میں شمولیتی اتحاد کا سنگ بنیاد رکھنے کے ساتھ ہی یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ اس کی زیادہ تر میٹنگیں دہلی سے باہر ہوں گی۔ یہ میٹنگ جولائی میں بنگلور میں ہو چکی ہے اور اب اگست میں ممبئی میں ہونا ہے۔ اس کے لیے اگست کے دوسرے یا تیسرے ہفتے میں تاریخ کا اعلان بھی کیا جا سکتا ہے۔ انڈیا کے اگلے اجلاس مغربی بنگال، تمل ناڈو، تلنگانہ، آندھرا پردیش اور اتر پردیش جیسی بڑی ریاستوں میں پوری تیاری کے ساتھ منعقد کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ نشاد پارٹی کے قومی صدر اور ماہی پروری یعنی مچھلی پالن کے وزیر ڈاکٹر سنجے نشاد نے کہا کہ ہماری تنظیم 2024 کے لوک سبھا کی 37 سیٹوں پر الیکشن لڑنے کے لیے تیار ہے۔ ہم اپنے نشان پر الیکشن لڑیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ بی جے پی ہمیں وہ تمام سیٹیں دے جو اس نے 2019 کے انتخابات میں ہاری تھیں، ہم جیت کر دکھائیں گے۔ ڈاکٹر سنجے نشاد منگل کو میڈیا سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس حکومت چھتیس گڑھ میں ماہی گیر برادری کو ہراساں کر رہی ہے کیونکہ وہاں کی ریاستی حکومت جابرانہ پالیسیوں سے ریاست کے ماہی گیر برادری کو ہراساں کر رہی ہے، جس کا جواب ماہی گیر برادری آئندہ اسمبلی انتخابات میں دے گی۔ اسلامک سینٹر آف انڈیا فرنگی محل کے زیر اہتمام ہونے والے 10 روزہ جلسہ شہدائے دین حق اور اصلاح معاشرہ کے تحت دارالعلوم فرنگی محل میں چھٹے جلسے کو خطاب کرتے ہوئے مفتی عتیق الرحمان نے کہا کہ ملت و قوم کا اقبال اور ترقی حصول تعلیم میں مضمر ہے۔ اسلام علم کا دین ہے، اسلام جہالت کا خاتمہ کرتا ہے۔ رب کائنات نے اپنے آخری اور محبوب رسول کو پوری دنیا کے لیے معلم بنا کر مبعوث فرمایا۔ اپنی پہلی وحی میں بھی علم و تعلیم کا بیان فرمایا۔ معلم کائنات نے مدینہ منورہ میں سب سے پہلی درسگاہ صفہ قائم کی۔ اسی درسگاہ کے تعلیم یافتہ صحابہ کرام نے پوری دنیا میں علم کا نور پھیلایا اور جہالت کے اندھیروں کا خاتمہ کیا۔ آل انڈیا محمدی مشن کے زیر اہتمام تال کٹورا لیبر کالونی میں ذکر شہدائے کربلا کے عنوان سے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے مقرر خصوصی مولانا مبارک حسین مسعودی بہرائچی نے کہا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے کربلا کے میدان میں اپنے شہزادے حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ کو وصیت فرمائی۔ اس میں ایک یہ بھی ہے کہ اے میرے بیٹے، ہر حال میں نانا جان کی شریعت اور سنت کی پابندی کرنا۔ ایک جگہ ہم سب کے آقا سرور کائنات خاتم المرسلین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ
کہ جس نے حسن اور حسین سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے ان دونوں سے دشمنی کی اس نے مجھ سے دشمنی کی۔ اللہ تعالی ہم سب کو حضرت امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما سے سچی اور پکی محبت نصیب فرمائے۔ جلسے کی سرپرستی مفتی ابو العرفان میاں فرنگی مہدی نے کی اور صدارت اقبال ہاشمی صدر آل انڈیا محمدی مشن نے کی۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر